सदर ट्रंप का पेश करदा जंग बंदी और अमन मंसूबा मंजर आम पर आया, जो सिर्फ इसराइली मकासद पूरे करता है। इस्लाम दुश्मनी में हद से गुजरने के वाक़यात को अगर हम तारीख के सफ़ात पर देखें तो कहीं 1095 से 1291 तक की सलीबी जंगें नजर आती हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात। गज़ा की हौलनाक जंग को 2 साल मुकम्मल हो गए। 2 साल हौलनाकियों के बाद बिलाखिर सदर ट्रंप का पेश करदा जंग बंदी और अमन मंसूबा मंजर आम पर आया, जो सिर्फ इसराइली मकासद पूरे करता है। 7 अक्टूबर 2023 को शुरू होने वाली इस जंग में इसराइली बर्बरियत के बाइस 70,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें बहुत बड़ी तादाद औरतों और बच्चों की है। हस्ता बस्ता शहर मलबे के ढेर में तब्दील हो चुका है। फ़लस्तीनी वजारत सेहत और अक़वाम मुत्तहिदा के हालिया अपडेट्स के मुताबिक हज़ारों अफराद के मलबे में दबे होने के बाइस शोहदा की तादाद इससे कहीं ज़्यादा हो सकती है। जंगी जुनून में मुब्तला इसराइल ने गज़ा के सेहत और तालीम के मराकज़ बशमूल स्कूलों, यूनिवर्सिटियों और अस्पतालों को बमबारी के जरिए तबाह बर्बाद कर दिया है। इसराइली फौजियों की सफाकी का यह आलम है कि रिलीफ कैंपों और इमदादी मराकज़ पर निहत्ते फ़लस्तीनियों को निशाना बनाया गया। खुराक, दवा, साफ पानी और तवानाई की शदीद कमी के बावजूद इमदादी रसद तक रसाई पर रुकावटें खड़ी की गई। यूनाइटेड नेशंस की आज़ाद कमीशन ऑफ इंक्वायरी के मुताबिक इसराइल की ये कार्रवाइयाँ बैनुल-अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जियों, जंगी जराइम और जेनोसाइड यानी नस्ल कशी के ज़िम्रे में आती हैं। लेकिन इसराइल और नेतन्याहू को इन तमाम इल्ज़ामात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसे मालूम है कि मगरबी हुकूमतें और ख़ास तौर पर अमरीका उसके साथ हैं, और जब तक ये हिमायत जारी है इसराइल का कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। मगरब की ये हिमायत पर तो किसी किस्म की कोई हैरत नहीं, लेकिन इस तमाम सूरत हाल में सबसे अफसोसनाक पहलू मुस्लिम ममालिक की हुकूमतों का किरदार है, जो इसराइल की इस बर्बरियत पर तकरीबन खामोश तमाशाई बनकर बैठे हैं। ये ज़्यादा से ज़्यादा इसराइली कार्रवाइयों पर मुज़म्मत करते हैं। इसराइल पर नाम नेहाद सिफारती दबाव डालने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा, सलामती कौंसिल, बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ और दीगर फोरम्स पर करारदादें जमा कराते हैं, या ज़्यादा से ज़्यादा OIC के फोरम्स पर बैठकर इसराइल के खिलाफ करारदाद मंजूर कराते हैं। लेकिन इसराइल और मगरबी ताकतों के साथ इक़्तिसादी, तिजारती और दिफाई ताल्लुकात को नुकसान पहुँचने के खदशे के बाइस इसराइल के खिलाफ किसी अमली इक़दाम से गुरेज़ा। हालांकि तमाम मुस्लिम ममालिक और उनके सरबराहान ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि मगरबी दुनिया के ये कुफार मुसलमानों के कभी भी दोस्त नहीं हो सकते, क्योंकि जब अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक की सूरह माइदा की आयत 51 में इरशाद फरमा दिया कि ऐ ईमान वालो, यहूद और नसारा को दोस्त ना बनाओ, वो तो आपस में ही एक दूसरे के दोस्त हैं, और तुम में से जो कोई उन्हें दोस्त बनाएगा वो इन्हीं में से होगा। इस वाज़ेह हुक्म के बाद अगर कोई मुसलमान हुक्मरान दुश्मनों पर एतमाद करे तो उसकी अकल पर सिर्फ मातम किया जा सकता है। फिर यह भी हकीकत है कि ये कुफार इस्लाम दुश्मनी में किसी हद तक भी जा सकते हैं, और इसराइल की फ़लस्तीनियों की नस्ल कशी की कोशिश इसकी वाज़ेह दलील और मिसाल है। इस्लाम दुश्मनी में हद से गुजरने के वाक़यात को अगर हम तारीख के सफ़ात पर देखें तो कहीं 1095 से 1291 तक की सलीबी जंगें नजर आती हैं। जहां पहली सलीबी जंग के दौरान बैतुल मक़दस पर कब्जा किया गया तो यूरोपीय फौजियों ने तकरीबन 70,000 मुसलमानों को शहीद किया। मौरिख इब्न असीर लिखते हैं, खून मस्जिद अक्सा की सीढ़ियों पर बहता था और लाशों के ढेर लग गए थे। इसी तरह सुकूत बगदाद के दौरान 1258 में हलाकू खान के हाथों बगदाद पर हमले के वक्त मगरबी दुनिया पसे पर्दा शामिल थी। 10 लाख से ज़ायद मुसलमान कत्ल किए गए, कुतुब खानों को जला दिया गया और इस्लामी तहजीब की अजीम विरासत को नेस्त और नाबूद कर दिया गया। फिर 800 साल तक कायम रहने वाली अंदलूसी तहजीब को स्पेन के कैथलिक हुक्मरानों ने जब 1492 में ख़त्म किया तो उस वक्त लाखों मुसलमानों को कत्ल किया गया, हज़ारों को जबरन ईसाई बनाया गया और लाखों को जिला वतन होना पड़ा। अंदलूस का ज़वाल आज भी मुसलमानों को याद दिलाता है कि मगरिब के वादे
اور معاہدے صرف فریب ہیں۔ پھر پہلی جنگ عظیم کے بعد برطانیہ اور فرانس نے سائکس پیکو معاہدے کے تحت 1924 میں خلافت عثمانیہ کا خاتمہ کر دیا، جس کے بعد امت مسلمہ ایک وحدت کے بجائے مختلف کمزور ریاستوں میں بڑھ گئی۔ اسی برطانیہ نے اسلام دشمنی میں یہودیوں کو یورپ سے لا کر فلسطین میں بسایا، اور پھر اسی اسلام دشمنی کی ایک بہت ہی بری شکل 1992 سے 1995 کے دوران بوسنیا میں نظر آتی ہے، جہاں یورپ کے عین وسط میں نسلی صفایا کی پالیسی کے تحت 1 لاکھ سے زائد مسلمان قتل کیے گئے۔ سرد فوج کے مظالم پر مغربی دنیا نے دہائیوں تک آنکھیں بند رکھی، اور آج جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے وہ سب اسی تسلسل کی ایک کڑی ہے۔ ان تمام تاریخی تلخ حقائق کے باوجود بھی کیا کوئی یہ سمجھ سکتا ہے کہ صدر ٹرمپ کا 20 نکاتی امن منصوبہ مسلمانوں یا فلسطینیوں کے مفاد میں ہو سکتا ہے؟ اس کا جواب ہر ذی شعور شخص نفی میں دے گا۔ صدر ٹرمپ کی فلسطینیوں سے نفرت اور اسرائیل سے محبت سب پر آیا ہے۔ امریکہ نے اسرائیلی ظلم کو نہ کبھی ظلم سمجھا اور نہ کبھی ظلم کہا، بلکہ ظلم کی انتہا تو یہ ہے کہ اسی امریکہ نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں بارہا غزہ کی جنگ بندی کی قرارداد کو بھی ویٹو کیا۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب امریکہ کو اور ٹرمپ کو جنگ بندی اور امن منصوبہ پیش کرنے کی نوبت کیوں پیش آئی، جبکہ ابھی تو فلسطینیوں کی نسل کشی کا اسرائیلی منصوبہ مکمل بھی نہیں ہوا؟ تو اس کی وجہ اسرائیل اور نتنیاہو کی وہ غلطی ہے جو اس نے قطر میں حماس کے قیادت پر حملے کی صورت میں کی۔ قطر جو امریکہ کا اہم اتحادی ہے، جہاں امریکی فوجی اڈے ہیں، اور جو ایک ثالث ملک بن کر امن مذاکرات کی میزبانی کر رہا تھا، لیکن اسرائیل ایک ایسا بدمست ہاتھی بن چکا ہے جو دشمنوں کے ساتھ ساتھ اپنوں کو بھی کچل دیتا ہے۔ اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ قطر پر حملے نے امریکہ کے مفادات پر منفی اثر ڈالا کہ اسے اپنی علاقائی پوزیشن اور اتحادوں میں دراڑ محسوس ہونے لگی۔ یہ حملہ خلیج ممالک اور دیگر مسلم اور عرب ممالک کے لیے خطرے کا باعث تھا، کیونکہ اس سے امریکہ کے ثالثی کردار اور سلامتی کی ذمہ داری پر سوال اٹھتا تھا۔ اور یہی وجہ ہے کہ اس حملے کے صرف 8 دن بعد، یعنی 17 ستمبر 2025 کو سعودی عرب اور پاکستان نے ایک منفرد دفاعی معاہدے اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ پر دستخط کیے، جس کے تحت دونوں ممالک نے عہد کیا اگر کسی دوسرے پر حملہ ہوا تو وہ اسے اپنے خلاف حملہ تصور کرے گا۔ ماہرین کے مطابق دیگر خلیجی ریاستیں بھی اس طرح کی دفاعی شراکت داری پر غور کر رہی ہیں تاکہ خود کو اسرائیل کی یک طرفہ کارروائیوں سے محفوظ رکھا جا سکے۔ اس صورتحال میں امریکہ کے لیے اپنے مفادات کے تحفظ اور اپنی ساکھ کو بچانے کا یہی حل نظر آیا کہ جس جنگ بندی کی وہ اب تک ویٹو کے ذریعے مخالفت کرتا رہا، اسی جنگ بندی کے لیے ثالث بن کر اتحادی ملکوں کا اعتماد دوبارہ حاصل کر سکے۔ لیکن یہ اب اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ اسلامی ممالک کے سربراہان کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ امن منصوبہ صرف اسرائیل کے مفادات کو سامنے رکھ کر بنایا گیا، جہاں ایک خود مختار آزاد فلسطینی ریاست کا کوئی تصور شامل نہیں، جہاں غزہ کو اسلحے سے پاک کر کے اپنی سلامتی کے تحفظ کا مشن دیا جا رہا ہے جو کسی بھی طور ممکن نہیں۔ 8 مسلم ممالک کے تیار کردہ امن منصوبے کو مکمل طور پر نظر انداز کر کے انہیں یہ پیغام دے دیا گیا کہ ہو سکتا ہے اس منصوبے سے وقتی طور پر تو جنگ بندی ہو جائے، لیکن اسرائیل کسی بہانے سے دوبارہ جنگ چھیڑ سکتا ہے، اور اسے باز رکھنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ تمام مسلمان ممالک نیٹو کی طرز پر ایک بہت بڑی فوج تشکیل دیں جو ہر مسلمان ملک کی حفاظت کا ذمہ لے سکے۔ غزہ کے شہداء کا لہو ہمیں پکار رہا ہے کہ ہم کب تک دوسروں کے وعدے پر یقین کرتے رہیں گے۔ صلیبی جنگوں سے بوسنیا تک اور اندلس سے غزہ تک تاریخ کی ہر کہانی ہمیں یہی بتاتی ہے کہ مغرب نے ہمیشہ مسلمانوں کو کمزور کیا، دھوکہ دیا اور ان کے خون کو بہایا۔ اگر آج امت نے قرآن و سنت کی روشنی میں اتحاد اختیار نہ کیا تو اندلس اور بوسنیا جیسے سانحات پھر دہرائے جاتے رہیں گے۔ وقت آ گیا ہے کہ مسلمان اپنے ایمان اور باہمی اعتماد کے ساتھ ایک ہو جائیں، کیونکہ یہی ان کی بقا کی واحد ضمانت ہے۔